पाक को जमीन के ऊपर है तक नहीं समझा तो जमीन के अंदर जाने के बाद क्या समझेगा, क्योंकि ये बात खबर की है। तो गौसे पाक सरकार के ताल्लुक से आता है, सरकार गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु पर्दा फरमाए, इंतकाल हुआ गौसे पाक सरकार का। आपको कब्र शरीफ में मज़ार अक़दस में लिटा दिया गया, कब्र शरीफ बंद हो गई, फरिश्ते आए, आकर कहने लगे मन रब्बू का। गौसे पाक से सवाल कर रहे मन रब्बू का। गौसे पाक सरकार ने कहा क्या तुमको आदाब नहीं मालूम कि बात करने से पहले सलाम किया करो। हाय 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 हाय, मेरे गौस की हुकूमत तो देखो, मेरा गौस सिर्फ इंसानों पे राज नहीं, खबर के अंदर फरिश्तों पे भी राज करता है। मेरे प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, ये महबूब सुबहानी है, ये कुतुब रब्बानी है, ये पीर लासानी है, ये पीराने पीर रोशन ज़मीर दस्तगीर है। नहीं, ये बाजू वाला इनको किन्हें बाप कुछ नहीं माना, उसको क्या मानता इन्हें, इसकी लाइट लो, छोड़ो इसको। तो मेरे गौसे पाक सरकार फरिश्तों से कहने लगे बात करने से पहले सलाम क्या करो, आदाब नहीं मालूम। तो फरिश्ते अदब से खड़े होकर कहने लगे अस्सलामु अलैकुम या अब्दुल कादिर, ए अब्दुल कादिर आप पर सलाम हो। तो आपने सलाम का जवाब दिया। जवाब देते ही फिर फरिश्ते पूछे मन रब्बू का। तो गौसे पाक ने कहा पहले मेरे सवाल का जवाब दो, फिर मैं तुम्हें तुम्हारे सवाल का जवाब देता हूं। बोले अब्दुल कादिर आपके क्या सवाल हैं? कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान की तख्लीक की, आदम की, उस वक्त तुमसे कहा था कि मैं अपना खलीफा तैयार कर रहा हूं, खलीफा बना रहा हूं, तो तुमने जवाब में कहा नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, ए अल्लाह हम तेरी इबादत के लिए हैं, तेरी तस्बीह करेंगे, तेरा जिक्र करेंगे। मौला तू इंसान को क्यों पैदा कर रहा है, ये दुनिया में जाके खत्ल करेंगे। जब रब ने तुमसे मशवरा दिया तो तुमने हाथ जोड़कर मेरे मौला तू जो करता है वो अच्छा करता, तुमने ऐसी बात क्यों नहीं कही, रब को मशवरा कैसा दिया? गौसे पाक सरकार मेरे रब को तुमने मशवरा क्यों दिया कि तू इनको कहीं को पैदा कर रहा, हम लोग है ना, तुम इतनी बड़ी बात कैसा बोले? फिर दूसरी बात पूछे, दूसरा सवाल यह है कि जब मेरे दादा आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हो रही थी तो तुमने इल्जाम लगाया ये दुनिया में जाके कत्ल करेंगे, तुमने इतनी बड़ी हिम्मत का काम कैसे किया कि मेरे दादा पे इल्जाम लगाया? फरिश्ते परेशान हो गए, अरे बोले ये बाप रे बाप, अब्दुल कादिर ने तो पकड़ लिया है। बोले वो जानते हैं ये कोई मामूली इंसान नहीं है, ये तो महबूब खुदा है, वो जानते हैं ये महबूब सुबहानी है, वो जानते हैं ये वो जात है जिस पर रब बड़ा मेहरबान है। सरकार गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरिश्तों से कहा, तो फरिश्ते अर्ज करने लगे ए अब्दुल कादिर, जब ये वाकया हुआ था आदम अलैहिस्सलाम का, जब अल्लाह ने पूछा, जब हमने जवाब दिया, हम दोनों थोड़ी थे, वहां तो पूरे फरिश्ते थे, आप सबसे पूछो। तो बोले जाओ सबको जमा करो, मैं पूछने आ रहा हूं। बोले सारे फरिश्तों को उन्होंने जमा किया और गौसे पाक की रूह मुबारक आसमानों में सैर करने लगी, और जाकर सब फरिश्ते अर्ज करने लगे अल्लाह अब्दुल कादिर ने पकड़ लिया है, वो हमसे सवाल करने लगे हैं। तो रब ने फरमाया जब अब्दुल कादिर पूछता है तो मेरे फरिश्तों जवाब दो, अब्दुल कादिर पूछ रहा है तो जवाब दो। फरिश्ते परेशान हो गए, सरकार गौसे पाक की रूह पहुंची, गौसे पाक पूछने लगे, तो फरिश्ते आजिज आ गए, सवाल का जवाब नहीं दे सके, तो कहने लगे अल्लाह हमें अब्दुल कादिर के इन सवालों से बचा ले। तो रब फरमाता है अब्दुल कादिर इनको छोड़ दो, अब्दुल कादिर इनको छोड़ दो। तो गौसे पाक सरकार की रूह मुबारक ने अर्ज किया ए अल्लाह तेरे हुक्म से मैं इनको छोड़ता हूं, लेकिन मौला मेरी एक शर्त है जो इनको पूरी करनी होगी। तो रब फरमाते हैं अब्दुल कादिर इन पर शर्त बयान करो। तो गौसे पाक सरकार अब फरिश्तों को शर्त सुना रहे हैं, सुनो ए फरिश्तों, रब के हुक्म से मैं तुमको छोड़ रहा हूं मगर एक शर्त है। फरिश्तों ने कहा अब्दुल कादिर क्या शर्त है? तो कहते हैं कि सुनो, आज से लेकर सुबह क़यामत तक जब कभी खबर में मेरा मुरीद आएगा, जब मेरा मुरीद आएगा तो तुम उससे सवाल पूछ पूछ कर उसको परेशान नहीं करोगे, उस पे आसानी करोगे, उसको परेशान नहीं करोगे, उसको आसानी दोगे। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। मेरे मोहतरम भाइयों, इस्लाम का पहला और सबसे बुनियादी अक़ीदा तौहीद है, यानी अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं, कोई उस जैसा नहीं, सिर्फ़ अल्लाह की इबादत। अल्लाह ने फरमाया मैंने जिन और इंसान को सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इबादत में दुआ, खौफ, उम्मीद, तवक्कुल, नज़र, नियाज और मदद मांगना सब शामिल है। अगर ये किसी और के लिए हो जाए तो ये शिर्क अकबर है, जिसके बारे में अल्लाह ताला फरमाता है अल्लाह शिर्क को कभी माफ़ नहीं करेगा।
آج بعض لوگ کہتے ہیں کہ قبر میں جو بزرگ ہیں وہ زندہ ہیں، فرشتے سے بات کرتے ہیں، ان کے مریدوں سے قبر میں سوال نہیں ہوگا، وہ اللہ کے دوست ہیں، ان کے لیے انہیں اختیار دیا گیا ہے۔ بھائیو، یہ بات قرآن و حدیث کے خلاف ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو وہ کھجور کے چھلکے کا مالک بھی نہیں، اگر تم انہیں پکارو تو وہ سنتے بھی نہیں، اور اگر سن بھی لے تو جواب نہیں دے سکتے۔ کیا اس آیت کے بعد بھی کوئی گنجائش رہتی ہے کہ ہم کہیں قبر والے سنتے ہیں، جواب دیتے ہیں، فرشتوں سے بات کرتے ہیں؟ نہیں بھائیو، یہ عقیدہ سراسر شرک ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، اے نبی، آپ بھی فوت ہونے والے ہیں اور یہ لوگ بھی فوت ہونے والے ہیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی مر جاتا ہے تو اس کا عمل کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے سوا 3 چیزوں کا: صدقہ جاریہ، نیک اولاد اور عمل نفع۔ نبی ہو یا ولی، مرنے کے بعد ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں رہتا، وہ نہ مدد کر سکتے ہیں نہ کسی کو قبر میں بچا سکتے ہیں۔ اگر کوئی کہے کہ فرشتے قبر میں آ کر سلام کرتا ہے، ولی ان سے بات کرتے ہیں، تو یہ قرآن و حدیث دونوں سے برخلاف ہے۔ قبر میں سوال سب سے ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو 2 فرشتہ آتے ہیں، اسے بیٹھا کر پوچھتے ہیں، من ربک، ما دینک، ما تقول فی ھذا الرجل۔ یہ سوال ہر انسان سے ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں فرمایا کہ جو کسی ولی کا مرید ہوگا اس سے یہ سوال نہیں کیا جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی بھی ایسا نہیں جس کے لیے یہ قانون ختم ہو جائے۔ یہ عقیدہ کہ مرید سے سوال نہیں ہوگا، یہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں، بلکہ یہ خود سادہ خطا شرک ہے۔ یہ عقیدہ بھی غلو، زیادتی اور شرک ہے۔ فرشتہ اللہ کا بندہ ہے، اللہ کا حکم کے بغیر نہ آ سکتا ہے نہ بول سکتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فرشتہ اللہ کا حکم کے نافرمانی نہیں کرتے، وہی کرتے ہیں جو انہیں حکم دیا جاتا ہے۔ تو جو یہ کہتا ہے فرشتہ ولی کے کہنے پر سلام کرتے ہیں، تو دراصل یہ کہہ رہا ہے کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ولی کا حکم اللہ کے حکم سے بھی اوپر ہو گیا، اور یہ عقیدہ شرک فی الربوبیت کہلاتا ہے۔ اللہ ہمیں ایسے عقیدت سے بچائے، آمین۔ اللہ کے ولی وہ ہے جو دنیا میں اللہ کے حکم کے مطابق جیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، ولی وہ ہے جو ایمان لائے اور تقوی اختیار کیا۔ لیکن اللہ نے کہیں یہ نہیں فرمایا کہ میرے ولی مرنے کے بعد فرشتوں سے بات کرتا ہے یا قبر میں کسی کو بچاتا ہے۔ یہ سب انسانوں کی گھڑی ہوئی باتیں ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وسیلہ یعنی ایسا ذریعہ جس سے اللہ راضی ہو، ایمان، نماز، روزہ، صدقہ، دعا، نہ کہ قبر والوں کو پکارنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، جب مانگو تو اللہ سے مانگو، جب مدد چاہو تو اللہ سے چاہو۔ میرے بھائیو، جو عقیدہ یہ جو انسان کہے قبر والا فرشتوں سے بات کرتا ہے، مریدوں کا سوال ختم کر دیتا ہے، وہ خبیث ہے، وہ دجال ہے، وہ ایمان کا ڈاکو ہے۔ یہ قرآن، حدیث و عقیدہ توحید کا بالکل برخلاف ہے۔ یہ عقیدہ شرک ہے، کیونکہ اللہ کے اختیار کسی بندے کو دینا
اللہ ہی رب ہے، اللہ ہی زندہ ہے، اللہ ہی سننے والا ہے، جاننے والا ہے اور مدد دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ نساء میں فرماتا ہے، جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا وہ دور کے گمراہی میں پڑ گیا۔ اللہ ہمیں توحید کے سچائی پر زندہ رکھے، شرک و بدعات اور غلو سے بچائے، اور ہمیں قرآن و سنت کے مطابق دین پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔